कैद। किस्त 2। सारा की माँ उस दिन से लेकर अब तक एक लम्हे को भी चैन से ना बैठ सकी थी। वो हर पल दरवाजे की जानिब टिकटिकी बांधे देखती रहती, जैसे अगले ही लम्हे उनकी बेटी आंगन में कदम रखेगी और वो उसे सीने से लगाकर तमाम दिख भूल जाएगी। लेकिन वक्त गुजरता जा रहा था और सारा की कोई खबर ना थी। वो कभी रोती, कभी दुआ मांगती और कभी नीम बेहोशी के आलम में बस एक ही जुमला दोहराती, मेरी सारा ऐसी नहीं है। वो कभी मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। मेरी बच्ची जरूर किसी मुसीबत में है। मोहल्ले के लोग आते, दिलजोई करते, मगर उनकी बातों में छपी जहर आलूद सारायमों के जख्म पर नमक छिड़क देती। कोई कहता अब जमाना ही ऐसा है, लड़कियां खुद मनमानी करती ही, तो कोई सरगोशी में गोया होता किसी के साथ भाग गई होगी। वैसे भी आजकल की नस्ल। ये सुनकर सारा की मां का दिल जैसे चीर दिया जाता। वो लरजते लबों से सिर्फ यही कह पाती, नहीं, मेरी सारा ऐसी नहीं है। मुझे अपनी परवरिश पे पूरा भरोसा है। मेरी बच्ची किसी मुसीबत में है, यही सच है। आंसू जैसे उनकी आंखों में जम गए थे। ना कोई सहारा, ना कोई बेटा, ना रिश्तेदार। तन्हा एक मां बेटी की आस में जीती जा रही थी। ऐसे में उनके हमसाए में रहने वाली खाला अलमास वाहिद हस्ती थी जो दिल से उनका साथ निभा रही थी। न सिर्फ रोज उनके दरवाओ दीवार की खबर रखती, बल्कि अपने हाथ से बना हुआ खाना ला कर खामोशी से रख जाती और मुंह के चेहरे पर उदासी की गहरी लकीर देखकर एक ठंडी आह भरती। बेटी अल्लाह सब्र दे। मैं जानती हूँ सारा जैसी बच्ची गलत राह नहीं ले सकती। कहीं ना कहीं मुसीबत में होगी, अल्लाह जरूर उसका इंसाफ करेगा। सारा की मां बस खामोशी से आंखों में आंसू लिए खाला अलमास की बात सुनती और खाली नजरों से दरवाजे को तकती रहती, जैसे उनके दिल का हर कोना यही पुकार रहा हो, मेरी सारा, लौट आओ, तुम्हारी नींद टूट चुकी है। सारा की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। ना उसे वक्त का अंदाजा रहा था, ना दिन और रात की तमीज बाकी बची थी। वो नहीं जानती थी कि उसे यहाँ लाए कितने दिन बीत चुके हैं, चंद घंटे या शायद कई सदियों जितने तवील लम्हात। जिंदगी अब महज एक मजबूरी बन चुकी थी, एक बोझ जिसे वो सिर्फ अपनी मां के नाम पर ढोती जा रही थी। अगर उसकी मां की मोहब्बत और उनसे मिलने की उम्मीद ना होती, तो शायद सारस कब का हार मान चुकी होती। अब तो जीने का एक ही सबब बाकी था, वही मुलाजिमा जो पहले दिन आई थी, अब भी दिन में एक बार आती। खामोशी से खाने की थाली रखती, सारा को 2 घूंट पानी पिलाती और उसके सर पर हाथ फेर कर चली जाती। सारा खाने को भूख के लिए नहीं खाती थी, वो बस इतना ही खाती थी जितना जिंदगी को थामे रखने के लिए काफी हो। उसके अंदर अब कोई ख्वाब बाकी ना रहा था, कोई ख्वाहिश, कोई मुज़ाहमत, बस एक प्यास थी, मां की आगोश की प्यास। वो लम्हा ब लम्हा बस एक ही दुआ मांगती थी, या अल्लाह, मेरी मां सलामत हो, मैं उनके पास लौट जाऊं, एक बार उनके गले लगकर रो लूं, उन्हें बता दूं कि उनकी बेटी पर क्या क़यामत गुजर चुकी है। यही आरज़ू, यही दुआ अब उसकी सांसों में घुल चुकी थी। उसके लब खामोश थे, मगर दिल की चीखें आसमान तक सुनाई देती थीं। फीकी चांदनी जब खिड़की से आकर कमरे की वीरानी पर छा जाती, सारा चुपचाप उस रोशनी को तकती रहती। उसकी आंखों में एक ही इल्तिजा होती, ए चंद, अगर तुम तक मेरा पैगाम पहुंचा सकता है, तू जा और कह दे उनसे कि
सारा अभी जिंदा है, बस उनके लमस की तलब गार है। सारा के जिस्म पे एक चादर थी, इसके कपड़े ज़ारून ने फाड़ दिए थे। 3 दिन से ज़ारून यहाँ नहीं आया था। सारा लेटी छत को देख रही थी कि तभी दरवाजे का लॉक खुलने की आवाज़ आ और ज़ारून अंदर आया। ज़ारा की पोजीशन में कोई फर्क नहीं आया, वो वैसे ही लेटी रही। ज़ारून आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए ज़ारा के बिल्कुल पास सर की तरफ खड़ा हो गया। वो बहुत गौर से ज़ारा को देखने लगा। इसमें कोई शक नहीं कि ये लड़की हुस्न का मुजस्समा है। अगर किसी और हालात में ये ज़ारून को मिलती तो वो उसे अपने दिल की मलका बना के रखता। अभी तो उसे सिर्फ उसके बाप से बदला लेना है। इस तमाम वक्त में सारा के जिस्म में बिल्कुल भी हरकत नहीं हुआ। उसे तशवीश हुई कि ये लड़की जिंदा भी है या मर गई। उसने एक झटके से सारा के जिस्म से चादर खींच के हटा और अपने हाथ में पकड़ा हुआ सिगरेट इसकी गहराई में रख के बुझाया। सारा की हल्की सी चीख निकली। जलन और तकलीफ की वजह से इसकी आंखें बंद होने लगी। वो आहिस्ता अपने हाथ उसके पूरे जिस्म पे फेरने लगा। सारा का नरम वाव मिलाम जिस्म इसको अपनी तरफ खींचने लगा। वो एक बार फिर उसके जिस्म को अपने दांतों से काटने लगा। ज़ारून की शिद्दतों को बर्दाश्त ना करते हुए सारा का सांस खरने लगा। ज़ारून को सारा की बिल्कुल परवाह नहीं थी। वो इंतकाम की आगाफ में अंधा इसे तकलीफ देने में मसरूफ था। ज़ारून को लगा कि सारा का जिस्म बिल्कुल हरकत नहीं कर रहा। वो एकदम से सारा के ऊपर से उठा और सारा की नब्ज़ चेक की जो कि बिल्कुल मध्यम चल रही थी। उसने रूम से बाहर जाके जल्दी से मुलाजिमा को बुलाया और उसे कपड़े लाने को कहा। मुलाजिमा भाग के अपने क्वार्टर से कपड़े ले आ। मुलाजिमा ने खामोशी से सारा को कपड़े पहनाए और उसके निढाल बेजान जिस्म को एक चादर में लपेट दिया। आंखों में एक अजीब सी हमदर्दी और बेबसी छुपी थी। सारा होश व हवास की एक धुंध में लिपटी हुई थी, मगर उसकी सांसें अब भी जारी थीं। चंद लम्हे बाद ज़ारून तेज कदमों से कमरे में दाखिल हुआ, एक नज़र सारा पर डाली और बगैर कुछ कहे उसे अपनी बाहों में उठा लिया। वो वजूद जो कभी अपने बाप के गुरूर को रौंदने का ज़रिया था, अब उसके दिल पर बोझ बनने लगा था। ज़ारून ने दरवाज़ा ज़ोर से खोला और बुलंद आवाज़ में हुक्म दिया, गाड़ी निकालो फौरन। ड्राइवर ने ज़ारून के चेहरे की संजीदगी देखकर फौरन गाड़ी स्टार्ट की। ज़ारून ने सारा को पिछली सीट पर नरमी से लटाया और खुद उसके साथ बैठ गया। गाड़ी शहर के सबसे बड़े प्राइवेट अस्पताल की बर्क रफ्तारी से रवाना हो गई। इस अस्पताल का हर फर्द ज़ारून के नाम और उसके असर व रसूख से बखूबी वाकिफ था। जैसे ही गाड़ी अस्पताल के गेट पर रुकी, चंद स्टाफ मेंबर्स फौरन बाहर आ गए। ज़ारून ने सारा को स्ट्रेचर पर मुंतकिल किया और बगैर किसी रस्मी कार्रवाई के बुलंद आवाज़ में हुक्म दिया, इमरजेंसी रूम फौरन। इमरजेंसी वार्ड का दरवाज़ा खुल चुका था। एक नौजवान खातून डॉक्टर सारा की इब्तिदाई हालत चेक करने के लिए आगे बढ़ी, लेकिन जूं ही उसने सारा के जिस्म पर पड़े तशद्दुद के निशानात और उस की नीम बेहोशी की कैफियत देखी, उसका रंग उड़ गया। दिल में बेचैनी की एक लहर दौड़ गई। नर्स, फौरन बाकी डॉक्टर्स को बुलाओ, ये केस संगीन है, उसने हुक्म दिया। कुछ ही लम्हों में 4 मजीद डॉक्टर्स कमरे में दाखिल हो गए। सबकी नजरें सारा पर थीं और चेहरों पर तशवीश की लकीरें गहरी होने लगी। ज़ारून, जो बाहर खड़ा सब कुछ देख रहा था, अंदरून खाना एक इज़्तिराब का शिकार हो चुका था। उसका दिल अजीब सी बेचैनी में मुब्तला हो गया।
وہ چاہتا تھا کہ سارا کی موجودگی اس کے دشمن کے دل کو چھلنی کر دے، مگر اسے مرنا نہیں تھا۔ اس کی موت اس کے انتقام کو نامکمل کر دیتی۔ اس نے بے قراری سے ایک بار پھر ایمرجنسی روم کی طرف دیکھا، جہاں سفید کوٹوں میں ملبوس ڈاکٹرز سارا کو بچانے کی جنگ میں مصروف تھے۔ زارون کا سینہ ایک عجب کشمکش سے بھرنے لگا۔ ڈاکٹرز سب کچھ جانتے تھے۔ انہیں یہ بھی اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ محض طبی نہیں، بلکہ ایک پولیس کیس ہے، ایسا کیس جو چیخ چیخ کر اپنی فریاد سنا رہا تھا۔ مگر وہ یہ بھی خوب جانتے تھے کہ جس شخص کے حکم پر یہ لڑکی یہاں لائی گئی ہے، اس کے اثر و رسوخ کے سامنے قانون کے دروازے اکثر بند ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ وہ سب خاموشی سے اپنے فرائض انجام دیتے رہے۔ زبان پر مہر لگی تھی، مگر آنکھوں میں تأسف کی ایک نمی سی چھپی تھی۔ ہر زخم، ہر ٹوٹا ہوا خلیہ ان کی پیشہ ورانہ غیرت کو چبھا رہا تھا، مگر وہ بے بس تھے، صرف علاج کر سکتے تھے، انصاف نہیں۔ 5 گھنٹے سے زائد گزر چکے تھے، مگر سارا اب بھی بے ہوش تھی۔ اس کی سانسیں دھیمی تھیں، جیسے زندگی کے ساتھ اس کا رشتہ فقط ایک دھاگے سے جڑا ہو۔ زارون اسپتال کی راہداری میں بے چینی سے ٹہل رہا تھا، اس کے چہرے پر پہلی بار کسی اندرونی طوفان کا عکس نظر آ رہا تھا۔ گھڑی کی ہر تک اس کے اضطراب میں اضافہ کر رہی تھی۔ آخرکار 7ویں گھنٹے کے اختتام پر ڈاکٹر کمرے سے باہر نکلا۔ اس کے چہرے پر کسی حد تک اطمینان تھا۔ مبارک ہو، وہ اب خطرے سے باہر ہے، ڈاکٹر نے نرمی سے کہا، مگر ابھی وہ دوا کے زیر اثر ہے، اس لیے سو رہی ہے۔ زارون نے جیسے ایک طویل سانس لی ہو، اس کے اندر دبی ہوئی بے چینی لمحہ بھر کو ڈھیلی پڑ گئی۔ شکر ہے، وہ زیر لب بڑبڑا، مگر اس کے دل کے کسی کونے میں ایک تلخ حقیقت اب بھی چنگاریاں برسا رہی تھی۔ زارون نے اپنے وفادار آدمی کو بلایا اور کہا کہ سارا کے گھر اطلاع دے، اب وہ سارا کی ویران حالت پر اس کے والد کا ماتم دیکھنا چاہتا تھا۔ دوسری طرف سارا کی ماں صحن میں بیٹھی دروازے کو تکتے ہوئے دعاؤں میں مصروف تھی۔ دل بھی چین تھا اور آنکھیں راستہ تک رہی تھیں۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ ان کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ سارا، میری بچی، میری سارا آئی ہے، وہ لرزتی آواز میں بولتے ہوئے تیزی سے دروازے کی طرف لپکیں۔ مگر جیسے ہی دروازہ کھولا، ان کے سامنے ایک اجنبی نوجوان کھڑا تھا، عمر لگ بھگ 28 برس۔ آپ میرے ساتھ چلیں، آپ کی بیٹی اسپتال میں ہے۔ یہ سنتے ہی سارا کی منہ کی سانس جیسے رک گئی۔ ایک پل کے لیے امید مایوسی میں بدل گئی۔ وہ اپنے گھر کا دروازہ کھلا چھوڑ کے اس کے پیچھے ہو لی۔ نوجوان نے خاموشی سے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا، وہ بیٹھی تو دھڑکنوں کے ساتھ دعائیں بھی تیز ہو گئیں۔ میری بچی، وہ ٹھیک ہے نا؟ کیا ہوا اسے؟ ان کی آواز میں ماں کا وہ کرب چھپا تھا جو صرف ایک ممتا ہی محسوس کر سکتی ہے۔ جی، وہ ٹھیک ہیں، آپ خود دیکھ لیجئے گا، نوجوان نے مختصر مگر نرمی سے جواب دیا۔ مگر وہ ساتھ ہی سارا کے والد کے بارے میں پوچھنے کی کوشش کر رہا تھا، جیسا کہ زارون نے اسے تاکید کی تھی۔ باقی کا سفر خاموش آنسوں دہرائی گئی، دعاؤں اور امید و خوف کے تذبذب میں گزرا۔ ہر گزرتا لمحہ ایک نئی بے چینی لے کر آ رہا تھا۔ جیسے ہی وہ اسپتال کے اس کمرے میں داخل ہوئیں، جہاں نوجوان نے بتایا تھا، ان کی نظر بستر پر لیٹی اپنی لختے جگر پر پڑی۔ سارا کی حالت ایسی تھی کہ وقت گویا ایک پل کے لیے وقت ٹھہر گیا۔
نہ وہ چیخ سکی، نہ رو سکی، نہ ہی قدم آگے بڑھا سکے۔ وہ بس دروازے کی چوکھٹ پر بے سود سی کھڑی رہ گئیں، جیسے روح جسم سے جدا ہونے کے قریب ہو۔ بستر پر پڑی سارا کی حالت چیخ چیخ کر اس پر بیتے ظلم کی گواہی دے رہی تھی۔ اس کے چہرے پر چھائے نیل، بازوں پر خراشی اور آنکھوں میں جمی خاموش وحشت، سب کچھ اپنی زبان میں کہانی سنا رہا تھا۔ نرس جو خاموشی سے سارا کے پاس کھڑی تھی، یہ منظر دیکھ کر 2 قدم بڑھ کر سارا کی منہ کو تھام لائی اور نرمی سے کرسی پر بٹھا دیا۔ ان کی آنکھیں نم تھیں، دل دکھ سے بوجھل۔ بیٹھ جائیں خالہ جی، اس نے دھیرے سے کہا۔ اسپتال کا عملہ خاموش تھا مگر ہر ایک کی آنکھوں میں سارا کے لیے ہمدردی نمایاں تھی۔ ہر ڈاکٹر، ہر نرس اسے دیکھ کر یہی سوچ رہا تھا کہ آخر کون ایسا سفاک ہو سکتا ہے جو اتنی معصوم لڑکی کے ساتھ اتنا ظلم کر جائے۔ نرس کئی لمحوں سے سارا کے سرہانے کھڑی تھی۔ اس کے دل میں سوالوں کا طوفان تھا مگر زبان خاموش۔ وہ صرف یہی سوچ رہی تھی، کیا یہ دنیا واقعی کسی بیٹی کے لیے محفوظ ہے؟ جمیلہ خاتون قرآن کی آیت لبوں پر لائے، لرزتی آواز میں بیٹی پر دم کر رہی تھیں۔ وہ ہر لفظ کے ساتھ سارا کی پیشانی پر پھونک مارتی، جیسے کسی ماں کی بے بس دعا عرش تک جا کر بیٹی کے زخم پر مرہم بننے کی کوشش کر رہی ہو۔ وقت گزرتا گیا اور فجر کی روشنی آسمان پر نمودار ہونے لگی۔ تب جا کر سارا نے دھیرے سے آنکھیں کھولیں۔ اس کی نظریں بے حسی سے چھت کی سفید سلوں کو تکنے لگی۔ وہ جیسے دنیا سے منقطع تھی، ایک خالی ذہن، ایک ساکت روح۔ جمیلہ خاتون نے جیسے ہی بیٹی کی نیم آنکھوں کو حرکت کرتے دیکھا، تڑپ کر آگے بڑھی اور لرزتے ہونٹوں سے اس کی پیشانی کو بوسہ دیا۔ ان کی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، لیکن جوں ہی سارا کی نظریں اپنی ماں پر پڑیں، جیسے ہوش کی دنیا میں قدم رکھا ہو، حقیقت کی تلخی اچانک اس پر ٹوٹ پڑی۔ اگلے ہی لمحے اس کے لبوں سے ایک دل چیر دینے والی چیخ نکلی۔ وہ چیخ جو کسی معصوم روح پر بیتے کرب کا بیان تھی۔ ایک ایسی چیخ جس نے اسپتال کے خاموش در و دیوار کو دہلا کر رکھ دیا۔ نرس اور جمیلہ خاتون نے بڑی مشکل سے اسے تھاما، اس کی مچلتی ہوئی ٹانگوں، کپکپاتے ہاتھوں اور لرزتی آواز کو قابو میں کرنے کی کوشش کی۔ نرس فوراً باہر دوڑی اور ڈاکٹر کو بلا لائی۔ ڈاکٹر نے آتے ہی صورتحال کو جانچتے ہوئے فوری طور پر سکون آور دوا کا انجیکشن لگایا۔ کچھ ہی دیر میں سارا کی چیخیں مدھم ہو گئیں، پلکیں بوجھل ہوئیں اور وہ دوبارہ نیم غنودگی میں چلی گئی۔ جمیلہ خاتون ایک بار پھر اپنی بیٹی کی تکلیف پر سسک پڑیں۔ ان کے آنسو بستر کے کنارے خاموشی سے ٹپکنے لگے اور کمرے میں صرف ماں کے دل کی ٹوٹتی ہوئی آہٹ سنائی دیتی رہی۔ زوم نے موبائل کان سے لگایا، انگلیاں اضطرابی انداز میں میز پر بجا رہا تھا۔ دوسری جانب لائن پر وسیم موجود تھا، وہی شخص جس نے سارا کی والدہ کو اسپتال تک لانے کی ذمہ داری نبھائی تھی۔ ہم وسیم، اس کی فیملی پہنچ گئی۔ زارون کی آواز میں بے چینی نمایاں تھی۔ جی سر، ان کی والدہ کو میں خود لے کر آیا ہوں، وسیم نے احترام سے جواب دیا اور بات کرتے ہوئے وارڈ کے دروازے سے باہر نکل آیا۔ زارون کے لہجے میں اچانک ایک اور تشویش نے سر اٹھایا، اور ابراہیم وہ آیا وہاں پر؟ وسیم نے لمحہ بھر سوچا، پھر آہستہ بولا، نہیں سر، یہاں صرف ان کی والدہ آئی ہیں، گھر پر بھی کوئی موجود نہیں تھا۔ زارون نے فون تھامے چند لمحے خاموشی میں گم گزارے۔
पेशानी पर बल गहरे हो गए। इब्राहिम का ना आना इसे उलझा गया था। सारा की ये हालत और बाप की अदम मौजूदगी, कुछ तो गड़बड़ थी। अच्छा इब्राहिम का पता करो, फौरन मालूम करो वो कहाँ है। ज़ारून ने गहरी आवाज में हुक्म दिया। ओके सर, अभी पता करता हूँ। ज़ारून ने कॉल मुनक़ते की और कुर्सी से पुश्त टिका ली। वसीम अस्पताल से निकलकर सीधा सारा के मोहल्ले की तरफ रवाना हुआ। गाड़ी की रफ्तार धीमी थी, लेकिन इसके ज़हन में सवालात तेजी से गर्दिश कर रहे थे। ज़ारून का हुक्म इब्राहिम के बारे में मालूमात हासिल करना था, लेकिन वसीम ने फैसला किया कि वो पहले सारा के ख़ानदान की मुकम्मल हकीकत जानने की कोशिश करेगा। जैसे ही वो मोहल्ले में दाखिल हुआ, सड़क के किनारे बैठी बूढ़ी औरतों, दरवाज़ों से झांकती आँखों और राह चलते बच्चों ने फौरन अजनबी चेहरा पहचान लिया। वसीम ने एक बुजुर्ग खातून से मुअद्दब अंदाज में सारा के वालिद के बारे में दरियाफ्त किया। बूढ़ी खातून ने एक सरदाह भरी और धीरे लहजे में बोली, बेटा, सारा के वालिद को मरे 6 साल हो चुके हैं। अल्लाह मग़फ़िरत करे, अच्छे इंसान थे। उसके बाद से घर जैसे वीरान हो गया हो। ये सुनकर वसीम चूक गया। एक लम्हे के लिए उसे यकीन ही ना आया। वो तो समझा था कि शायद सारा के बाप ने हालात के खौफ से अस्पताल का रुख नहीं किया, मगर यूं तो हकीकत ही कुछ और निकली। खामोशी से सर हिलाकर वसीम ने खातून का शुक्रिया अदा किया और बोझिल कदमों के साथ वापस गाड़ी की जानिब बढ़ गया। दिल में कई सवाल जन्म ले चुके थे। सारा इब्राहिम कौन है? अगर बाप 6 बरस कब्ल दुनिया छोड़ चुका है तो ज़ारून को ये गलत मालूमात किसने दी? गली की खामोश फिजा में वसीम की गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता दूर होती चली गई और पीछे कई कहानियां फिजाओं में गुम हो गईं।